अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप देख रहे हैं वीओटी मीडिया। मैं हूं आपके साथ आपका मेज़बान मोहम्मद बिलाल फ़ारूकी। इस वक्त हम मौजूद हैं कराची में और यहाँ पर एक इदारा है इकरा एजुकेशन वेलफेयर ट्रस्ट। उसके हवाले से हम आए हैं। मुल्क के अंदर तालीमी इस्लाहात और तालीमी काबिलियत, तालीमी बच्चों के अखराजात बर्दाश्त करना और इतनी महंगाई के ज़माने में किस तरह काम हो रहा है और इकरा वेलफेयर एजुकेशन जो बनाया गया है इसके मकासद क्या हैं, इस हवाले से हम सारी चीज़ें जानेंगे और चलते हैं इदारे के अंदर और जानेंगे इनसे कि ये इदारा क्यों कर मारज़ वजूद में आया और इसका मकसद क्या था और मज़ीद क्या क्या काम कर रहा है इदारा। हमारे साथ आप वीडियो के आखिर तक रहिएगा, देखते रहिएगा वीओटी मीडिया। जी नाज़रीन, तो यहाँ हमारे साथ इकरा वेलफेयर एजुकेशन ट्रस्ट के जो है वो रोहे रवां हैं जनाब मरकज़ी मोहम्मद असलम सिद्दीकी साहब और उनके साथ साथ जो है इदारे के जो है वो मरकज़ी तर्जुमान हैं जनाब हाफिज़ रियाज अरमानी साहब। तो हम अपने प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं और इकरा एजुकेशन वेलफेयर ट्रस्ट के हवाले से जानते हैं। इकरा वेलफेयर एजुकेशन जो ट्रस्ट है इसके बनाने का मकसद क्या है। तो हम चलते हैं सबसे पहले मरकज़ी चेयरमैन जनाब कारी मोहम्मद असलम सिद्दीकी साहब की जानिब और उनसे पूछते हैं कि ये इदारा बनाने का मकसद क्या था। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सबसे पहले तो मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि इकरा एजुकेशन वेलफेयर ट्रस्ट जो है इसके बनाने के मकासद क्या हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप यहाँ हमारे यहाँ तशरीफ लाए हैं। दूसरा ये कि आपका सवाल कि इकरा एजुकेशन वेलफेयर ये क्यों बनाई है, इसकी बुनियादी वजूहात हैं। वो ये है कि बहुत सारे लोग हैं जो तालीम हासिल करने के लिए अपने बच्चों को लेके आते हैं, लेकिन उनके पास अखराजात नहीं होते, वसाइल नहीं होते, जिसकी वजह से उनके लिए मसाइल खड़े हो जाते हैं। इससे पहले मैं आपको ये भी बताता चलूं कि पहले हम इकरा स्कूल यूनियन के नाम से हम काम कर रहे थे। तकरीबन 2013 में इनकी बुनियाद रखी थी। ऐसा ऐसा काम करते करते अब हालात जब इस तरह आ चुके हैं कि लोग परेशान हैं, बच्चों को तालीम दिलवाना चाहते हैं, बच्चे तालीम से महरूम हो रहे हैं, लेकिन उसकी बुनियादी वजह जो हमें देखी वो बुनियादी वजह यही है कि बच्चों के पास वसाइल नहीं है, उनके वालिदैन अखराजात बर्दाश्त नहीं कर सकते। मेरे पास इसकी मिसालें हैं बहुत सारी। एक दिन मेरे पास एक लेडीज आई, वो 4 दिन में बच्चे इकरा स्कूल में दाखिल हो जाए, लेकिन जब हमने उनको बिल बताया, उनके खर्चात बताया, तो उसके आंसू निकल आए, वो रोने लग गई। कह रहे कि कारी साहब कि मैं बच्चों को तो पढ़ाना चाहती हूँ, लेकिन मेरे पास इतने वसाइल नहीं है कि मैं बच्चों की किताबें लूँ, बच्चों का जो है ना यूनिफॉर्म लूँ, फीसें भरूँ। तो आप यकीन करें फिर इस बात को देखकर मेरे दिल पे चोट लगी। एक माँ अपने बच्चों को तालीम दिलवाना चाहती है, लेकिन उनके पास अखराजात नहीं है। फिर इस जज्बे के साथ जिद्दोजहद हमने शुरू कर दी है। उनसे जानेंगे कि इकरा एजुकेशन वेलफेयर ट्रस्ट है, इसके मातहत कितने इदारे हैं, ये क्या तरतीब है आपकी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इकरा एजुकेशन वेलफेयर ट्रस्ट जो है ये मुल्की सतह पर जो है इसको हमने लॉन्च किया है और इसके साथ साथ असल हमारा जो टारगेट है वो गरीब तलबा या गरीब बच्चे जो फीसें या बच्चों के कोर्स या उसका यूनिफॉर्म अफोर्ड नहीं कर सकते। तो हमने इसमें कोशिश की, इस इदारे को यानी कि लॉन्च किया। हमारी ये कोशिश है कि यानी खिदमत खल्क के तौर पर होगा। आप अंदाज़ा लगाएं कि बहुत सारे बच्चे जो मालदार लोग हैं वो अपने एक बच्चे की फीस 30,000 भी भर रहे हैं। बेगन हाउस हो गए, सिटी स्कूल हो गए, लेकिन ये जो बच्चा इकरा मदारिस में या इकरा स्कूल्स में है ये बिल्कुल गरीब का बच्चा है। अच्छा, फिर इसके साथ ये होता है कि हमारे यहाँ बिल्डिंग्स होती हैं जो उसको रेंट पे लिया जाता है, अखराजात भी हैं। तो हमारे तमाम जो उलमाए किराम की कोशिश होती है कि हमारी जो फीस है वो कम से कम हो, जिसमें बच्चे को दोनों तालीम दी जाए। इकरा एजुकेशन वेलफेयर ट्रस्ट जो है एक इतना बेहतरीन यानी कि वो है कि इसके अंदर पढ़ने वाला जो बच्चा है तालीमी माहौल भी अच्छा है, आदाब व अखलाक, और इसके साथ साथ जो है अल्लाह ताला का फजल और करम भी है। उसके साथ नमाज भी सीखता है, आदाब भी सीखता है, घर वालों के साथ भी अदब से पेश आता है। असातिज़ा किराम, क्यों जो टीचर होता है उसका बच्चे का, वो एक बच्चे के लिए रोल मॉडल होता है।
بچے کی کامیابی کے لیے ہمیشہ دو ہستیاں خوش ہوتی ہیں، ایک استاد اور ایک والدین۔ پوچھنا چاہوں گا کہ ملک کے اندر دیگر بھی بہت سارے ادارے ہیں، ویلفیئر ٹرسٹ ہیں، مختلف ادارے ہیں، وہ کام کر رہے ہیں، تو ایسے میں اقرا ایجوکیشن ویلفیئر ٹرسٹ کی ضرورت کیوں کر رہے ہیں؟ ہمارا جو بنیادی مقصد ہے وہ ایک خدمت ہے۔ جو دوسرے ٹرسٹ کام کر رہے ہیں، آپ اندازہ لگائیں ان کا صورتحال دیکھیں، وہ اپنے لیے ہی کام کر رہے ہوتے ہیں، ان کا زیادہ جو ہے وہ خدمت کم ہوتی ہے، وہ جہاں پر دو چار ادارے پکڑ لیے، ان کا ذرا ویڈیو بنا لیا، کچھ کر لیا، لیکن ہمارا کیونکہ ہمارا جو نا دل روتا ہے، جیسے قاری صاحب نے فرمایا کہ جو خواتین آتی ہیں ایڈمیشن کے لیے وہ رو پڑتی، کیوں روئی؟ اس کا اندر ٹوٹا ہوا ہے، وہ اپنے بچے کو تعلیم بھی دینا چاہتی ہے لیکن وسائل کی کمی ہے۔ جب وسائل کی کمی ہوگی تو تعلیم کیسے آگے آئے گی؟ اچھا، یہ جو سب سے مین پوائنٹ جو ہے، آپ اندازہ لگائیں، مدارس سے جو دینیا کام کر رہے ہیں، اس کے اندر کتنے طلباء پڑھ رہے ہیں، کتنی بڑی خدمت اس ملک کے اندر ہو رہی ہے، کتنی بڑی، یعنی کہ دونوں تعلیمیں دی جا رہی ہیں، اور الحمدللہ ثم الحمدللہ پاکستان کے اندر یونیورسٹیز کا ریکارڈ اٹھا کے دیکھیں، کالج کا ریکارڈ اٹھا کے دیکھیں، یا اسکولوں کا ریکارڈ اٹھا کے دیکھیں، الحمدللہ مدارس کا جو ریکارڈ ہے، جو دینی تعلیم کے حوالے سے مدارس کام کر رہے ہیں، وہ دنیا میں پہلے نمبر پر ہیں، اور مدارس کے مقابلے میں یونیورسٹیز کا دیکھیں، کالج کا دیکھیں، اسکول کا دیکھیں، ان کا نمبر ہی نہیں، کہیں نام شمار ہی نہیں آتا۔ الحمدللہ جو علماء کرام ہیں وہ اپنے کام کو بڑے اخلاص کے ساتھ، بڑی محنت کے ساتھ، بڑی محبت کے ساتھ دن اور رات ایک کر کے ان بچوں کے مستقبل کو سنوارنے میں لگے ہوئے ہیں۔ قاری اسلم صدیقی صاحب، میں نے آپ کے ایک سلوگن دیکھا کہ دین اور دنیا ساتھ ساتھ تعلیمی لحاظ سے، تو اس کا مقصد کیا ہے آپ کا؟ یہ جو جملہ ہے دین اور دنیا ساتھ ساتھ، یہ جہاں تک آپ کا سوال ہے کہ دین اور دنیا ساتھ ساتھ، اس وقت آپ دیکھیں دنیا میں دو تعلیمیں ہیں، ایک اسکول، ایک مدرسہ۔ اب کچھ بچے جو ہیں وہ صرف اسکول پڑھتے ہیں، کچھ بچے وہ صرف مدرسہ پڑھتے ہیں۔ اب ہم نے اقرا اسکول کے اندر یہ جو آپ سوال کر رہے ہیں کہ دینی دنیا تعلیم ساتھ ساتھ ہے، تو ہم بچوں کو دنیاوی تعلیم بھی دیتے ہیں، دینی تعلیم بھی دیتے ہیں۔ جو بچہ ہمارے پاس آتا ہے، جو ایک تفریق تھی نا ملا اور مسٹر کی، وہ ہم نے ختم کر دیے کہ جو بچہ یہاں آئے گا اسکول بھی پڑھے گا اور مدرسہ بھی پڑھے گا، اور اس کو آداب، تمیز، نماز، ساری چیزیں ہم سکھاتے ہیں۔ اس لیے یہ ہے کہ تعلیم جو ہے نا دنیاوی بھی اور دینی بھی ساتھ ساتھ ہیں۔ اچھا کرشن، ایک چیز اور پوچھنا چاہوں گا، ہمارے یہاں بہت ساری چیزیں ایسی معاشرے کے اندر، شہر کے اندر نظر آتی ہیں، مختلف ادارے بنتے ہیں، وہ کسی ایک کمیونٹی تک محدود ہوتے ہیں، کسی ایک علاقے تک محدود ہوتے ہیں۔ تو یہ جو اقرا ایجوکیشن ویلفیئر ٹرسٹ ہے، اس کا بنانے کا مقصد کسی خاص طبقے کی جو ہے وہ خدمت ہے، کسی خاص علاقے تک محدود ہے، یا یہ کسی خاص ادارے کے ساتھ تعاون کرنے کے لیے بنایا گیا؟ دیکھیں، جہاں تک یہ آپ کا سوال ہے کہ یہ مخصوص نہیں، ایسی کوئی بات نہیں۔ ہمارے اس سسٹم کے اندر سینکڑوں ادارے ہمارے ساتھ منسلک ہیں، اور وہ ہر قوم قبیلے کے لوگوں کے ادارے ہیں، ہر مکتب فکر کے لوگ اس میں ہیں۔ ہمارا مقصد ہر عام و خاص تک اس کو پہنچانا ہے۔ اس میں کوئی خاص وہ نہیں ہے کہ ایک مقصد کے لیے یا ایک قوم کے لیے یا ایک برادری کے لیے، اس میں کوئی وہ نہیں ہے۔ اور دوسرا یہ کہ ہم نے یہ جو کام شروع کیا ہے، ہمارا ارادہ انشاءاللہ یہ ہے کہ اس وقت ہم کراچی کی سطح پہ اس کام کو کر رہے ہیں کہ آنے والے یہ جو ہماری ویلفیئر کام کر رہی ہے، اس کے لیے ہم جو فنڈنگ کریں گے، تو ہمارا جو پہلا ٹارگیٹ ہے کہ انشاءاللہ آنے والے سال میں کم از کم کراچی کے اندر ہم 10,000 بچوں کو اسکول میں داخل کروائیں گے۔ اچھا، تقریباً ایک بچے کی اگر ماہانہ آپ اس کے اوپر چلے جائیں تعلیمی اخراجات پہ، تو وہ اگر آپ کے ادارے کے حساب سے اگر آپ لگائیں تو تقریباً ایک بچے کا اخراجات کتنے بن جاتے ہیں؟ دیکھیں، کم از کم اگر وہ ایڈمیشن کے لیے آتے ہیں نا، 8 سے 10,000 روپے اس کا ایک بچے کا خرچہ بن جاتا ہے، صرف ایڈمیشن کا۔ اس میں کورس ہے، یونیفارم ہے، داخلہ فیس ہے، ماہانہ فیس وغیرہ، یہ سارے شوز وغیرہ بچوں کو لینے ہوتے ہیں۔ یہ کم سے کم ان کا جو ایڈمیشن کے ہوتے ہیں 8 سے 10,000 روپے نارمل سے۔ اب پوش ایریا میں چلے جائیں وہاں زیادہ ہے، تو یہ وہ پسماندہ ایریا کے حساب سے ہم بتا رہے ہیں۔ اس کے علاوہ کچھ ایریا میں منتھلی فیس 1,000، 1,200، 1,500 تک کم فیس ان کی چل رہی ہے۔ تو یہ صورتحال ہے ان کی۔ یعنی کہ
हमने अमूमन ये देखा है कि हमारे यहाँ आप स्कूल सरकारी स्कूल हैं हमारे यहाँ, और मैंने बहुत सारे स्कूलों को जानता हूँ, ऐसे टीचर्स को आप भी जानते होंगे कि जिनके अपने जो बच्चे होते हैं वो मामा बेबी केयर में पढ़ रहे होते हैं और बड़े बड़े शहर के नामी गिरामी स्कूलों में पढ़ रहे होते हैं। तो चूंकि आपने एक इदारा बनाया, आप इस कौम के मुस्तकबिल के मेहमानों को संवार रहे हैं, तो आपके अपने बच्चे कहाँ पढ़ते हैं? देखिए माशाल्लाह बहुत अच्छा सवाल किया, और ये मेरे दिल का सवाल था। ये जो सवाल है कि मेरे बच्चे अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह मेरे सारे बच्चे अपने ही इसी इदारे के अंदर ही पढ़ रहे हैं। इस वक्त इस इदारे के अंदर मेरे 3 बच्चे पढ़ रहे हैं, 2 मेरी बेटियां हैं। बड़ी बेटी मेरी 7 क्लास में है और साथ साथ जो है ना वो हिफ्ज़ भी कर रही है, और दूसरे बच्चे जो है ना एक KG1 में है, एक बच्ची है वो KG2 के अंदर है, और अपने कुरान पाक की तालीम भी हासिल कर रहे हैं। क्यों कि जब हम अपने बच्चों दूसरे के बच्चे हम अपने बच्चों की तरह समझते हैं, और जब मेरे अपने बच्चे पढ़ रहे हैं तो इंशाल्लाह मैं मुतमईन हूँ, और इसी हिसाब से सबके लिए हम तालीम को जो है ना बराबरी के हिसाब से लेकर चल रहे हैं। अच्छा, मेरा आपसे एक आखिरी सवाल है, मुल्क के अंदर मौजूदा जो हमारा मुआशरा है, मुल्क के अंदर आप देख लें, अमूमन तो पूरी दुनिया के अंदर निज़ाम इस किस्म का हो चुका है, लेकिन हमारे मुआशरे के अंदर बहुत ज़्यादा ये हो चुका है कि हमारे यहाँ बद अखलाकी और बद तहजीबी और अदम बर्दाश्त, और चाहे वो सियासी सतह पर हो, चाहे वो गली मोहल्लों की सतह पर हो, बरादरी की सतह पर हो, वो जो पहले जैसा बर्दाश्त था वो भी नहीं है, बद तहजीबी है, बद अखलाकी है। आप क्या समझते हैं कि ये मुआशरे के अंदर मीडिया के आम होने की वजह से, सोशल मीडिया के, या कि अच्छी तालीम ना होने की वजह से? देखिए तो ये है कि हमारे ये बच्चे ये दीन से दूरी, दीन से दूर होना, ये बदअखलाकी भी आ जाएगी, बद तहजीब भी आ जाएगी। क्यों दीन इस्लाम ने सब कुछ सिखा दिया, उसमें अदब भी है, एहतराम भी है, तहजीब भी है, अखलाक भी है, सारा कुछ है। और दूसरी बात है कि तालीम, लेकिन तालीम जब हम बच्चे को देते हैं, तालीम देने के साथ साथ जो बुनियादी है वो तरबियत है। हम बच्चे को पढ़ा रहे हैं, उसको समझाएं भी सही, उसकी तरबियत भी करें, बड़े छोटे का एहतराम को बताएं। तो इस वजह से अगर हर इदारा जो भी जहाँ काम कर रहा है, हर इदारा अपने हिसाब से बेहतरी के लिए कोशिश कर रहा है, तो मेरी तमाम इदारों से ये गुजारिश है कि अगर हर इदारा तालीम के साथ साथ तरबियत पे तवज्जो दे देगा तो इंशाअल्लाह ये जो बदअखलाकी बदतहजीबी है इंशाअल्लाह खत्म हो जाएगी। हाफिज रियाज अलमानी साहब, मेरा आपसे भी यही सवाल है कि हमारे यहाँ जो बदअखलाकी और बदतहजीबी है, क्या ये अच्छी तालीम ना होने की वजह से है, या जो हमारे यहाँ जो सोशल मीडिया आम हो चुका है इसकी वजह से? सबसे जो किरदार होता है तालीम का बच्चे की मुस्तकबिल के हवाले से वो यही है। बाकी सोशल मीडिया ये सारी चीजें ये बाद में है। असल यही चीज आती है कि बच्चे को अखलाक और आदाब सिखाने वालों के भी अखलाक और आदाब हैं या नहीं। अच्छा, बाज़ औक़ात हमने जब ये देखा कि तालीम के अंदर, तालीम के शोबों में आप वही अंदाजा लगा लें जो बड़े बड़े स्कूल जो फीसें ले रहे हैं, अब वहां पर क्या है कि असातिज़ा किराम का अदब नहीं है, बच्चे नहीं करते, उन्होंने पैसे को वैल्यू दी हुई है और वो आदाब सिखा भी नहीं सकते। फिर ये सबसे ज्यादा जो कमजोरी होती है ये तालीम के अंदर ही है। अगर उस्ताद जो है कौम के मेहमानों को बनाए, आपने वो कौल भी सुना होगा कि उस्ताद बादशाह नहीं होता लेकिन बादशाह जरूर बना देता है। तो हमारा इसलिए ये इकरा जो एजुकेशन वेलफेयर ट्रस्ट है, इसके बनाने का मकसद ही यही है कि अदमे बर्दाश्त की जो चीजें अब दुनिया में राइज हो चुकी हैं, अभी आप देखें जैसे सोशल मीडिया का दौर है, या अभी पार्टीज का देख लें कि एक नई पार्टी आई है, उसके अंदर ज्यादातर जो है ना बदतहजीबी ज्यादा है, बदअखलाकी ज्यादा है, और बड़ों की पगड़ियां उछालने वाली उनकी आदत ज्यादा है। और वो कहते हैं कि अब हमें शऊर आ गया है, यानी शऊर आपको इस चीज का आ गया, यानी वो कहते हैं कि इस पार्टी के अंदर जुड़े हुए लोग ज्यादातर क्या है वो पढ़े लिखे हैं। अब उनकी पढ़े लिखे होने की वजह से आप अंदाजा लगाएं कि उनके अंदर शऊर कितना है, उनके अंदर तहजीब कितने हैं, उनके अंदर अखलाक कितना है। तो अगर तालीम का मकसद यही है कि आप बदतहजीबी की तरफ चले जाएं, बदअखलाकी की तरफ चले जाएं, या तो ये तो उस तरह सिस्टम ना हुआ। इकरा एजुकेशन वेलफेयर और इकरा जितने भी मदारिस हैं जो काम कर रहे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह हम सब उनसे मुतमैन हैं और उन बच्चों के अखलाक, आदाब और किरदार से मुतमैन हैं। ये वो चीज होती है कि हमारा बच्चा जब पढ़ के चला भी जाता है तो अल्हम्दुलिल्लाह वो हमसे मिलने भी आता है
اور سلام دعا بھی رکھتا ہے کہ استاد سے اس کا لگاؤ ہوتا ہے, استاد سے اس کی محبت ہوتی ہے, اور استاد نے جو اس کو پڑھایا ہوتا ہے یا استاد نے جو سکھایا ہوتا ہے وہ اس کا لحاظ رکھتا ہے اور استاد کے پاس آتا ہے. بصورت دیگر آپ دوسری تعلیم کی طرف چلے جائیں, انگریزی تعلیم کی طرف چلے جائیں, لیکن وہاں پر کہاں ہے, آپ اندازہ لگائیں. تو یہ سارا سسٹم جو ہے تعلیم, اچھی تعلیم نہ ہونے کی وجہ سے یا اچھا اخلاق نہ دینے کی وجہ سے یا اچھی تربیت نہ دینے کی وجہ سے. گورنمنٹ کے اسکول چیک کر لیں آپ, حاضری کم ہے, حاضری نہیں, بچہ نہیں ہے. پرائیویٹ اسکولوں میں دیکھ لیں, وہاں فیس زیادہ ہے, ہر کسی نے ایک بزنس کے طور پہ لیا ہے, لیکن کیا ہے اس کے اندر وہ آداب نہیں ہے, وہ اخلاق نہیں ہے. وہ ان استادوں کو تعلیم کے اوپر جو ہے نا کام کرنے کی ضرورت ہے, لیکن وہ کام کے اندر جو ہے تعلیم کے اندر یا اخلاق کے اندر یا آداب کے اندر اپنا پورا نہیں اتر رہے, جس کی وجہ سے بے تہذیبی بڑھتی جا رہی ہے, بد اخلاقی بھی بڑھتی جا رہی ہے. اور یہ آپ دیکھیں گلی محلوں میں اندر اب چوریاں بھی ہیں, ہر چیز آپ اندازہ لگا لیں. جس طرح یہ نشئی ہو گئے یا کس طرح ہو گئے, ان کے اندر بہت سارے لوگ آپ کو ملیں گے پڑھے لکھے ہیں, ان سے پوچھو وہ کہتے ہیں انگریزی میں بات بھی کر رہے ہوتے ہیں, پڑھے لکھے ہیں بھائی, پھر یہ اس طرح کام. تو الحمدللہ آپ کو مدارس کی طرف سے جو ہے اس طرح کے لوگ بھی نہیں ملیں گے, الحمدللہ احتجاج کرنے والے بھی نہیں ملیں گے آپ کو. یہ صبر والے لوگ ہیں, یہ شکر والے لوگ ہیں, یہ محنت والے لوگ ہیں, یہ اس طرف آپ کو ہر چیز ملے گی الحمدللہ. لیکن اس طرف سے جو ہے نا آپ کو میرا خیال میں چیزیں. جی ناظرین, تو آج آپ نے یہ سنا اقرا ایجوکیشن ویلفیئر ٹرسٹ کا کچھ تعارف تھا, کچھ پروگرامات تھے جو ان کے بیک گراؤنڈ ہے اقرا ایجوکیشن ویلفیئر ٹرسٹ کا. تو چلتے چلتے چونکہ بات اخلاقیات اور تہذیبی کے اوپر اور تعلیم کے حوالے سے ہوئی, تو ایک شخص سے میری ملاقات ہوئی جس نے گریجویشن کی ہوئی تھی. جب ہم نے ان سے پوچھا کہ آپ نے اتنا پڑھنے لکھنے کے بعد جو ہے وہ آپ ایک موٹر سائیکل کے پرزاجات کی دکان لے کر بیٹھے ہیں, تو کیا وجہ, آپ کو نوکری نہیں ملی یا آپ اس قابل نہیں تھے؟ انہوں نے کہا قابلیت بھی تھی, نوکری بھی تھی, آفرز بھی تھی, لیکن میں نے تعلیم جو ہے وہ روزی کمانے کے لیے نہیں بلکہ تعلیم جو ہے وہ ایک اچھا اور بہتر انسان بننے کے لیے حاصل کی تھی. تو یقیناً اس شخص کی بات میں کہیں نہ کہیں ایک سبق پوشیدہ تھا کہ ہم جو تعلیم حاصل کریں, چاہے وہ مدارس کی تعلیم ہو, چاہے وہ اسکولس کی تعلیم ہو, اگر ہم تعلیم حاصل کرنے کے بعد ایک اچھا اور بہتر انسان نہیں بن سکے تو ہم نے وہ جو وقت اداروں کے اندر لگایا, ہم نے تعلیم حاصل کی, ہماری اس تعلیم کا قطعاً کوئی فائدہ نہیں. تعلیم کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ انسان کے اندر انسانیت کو جگایا جائے, اور اقرا ایجوکیشن ویلفیئر ٹرسٹ کی جانب سے جو یہ کام کیا جا رہا ہے کہ مولا اور مسٹر کی تفریق کو ختم کیا جائے. اسکول کے جو بچے اسکول جانا چاہتے ہیں لیکن وہ اسکول صرف مالی جو ہے وہ پریشانیوں کے سبب اسکول نہیں جا سکتے, فیسیں نہیں بھر سکتے. ملک کے اندر مہنگائی اس قدر بڑھ چکی ہے کہ لوگوں کی پہنچ سے آٹا دور ہو چکا ہے, تو تعلیم کس طرح اپنے بچوں کو دیں گے. تو یقیناً اس طرح کے جو ادارے ہوتے ہیں وہ ملک سنبھالنے کے بڑے کام آتے ہیں, اور مستقبل کے جو معمار ہوتے ہیں ان کی زندگیوں بنانے میں بڑا اہم کردار ادا کرتے ہیں. آپ سے بھی ہماری ریکویسٹ ہے کہ آپ کے ہاں جو بھی اس طرح کے ادارے کام کر رہے ہیں تعلیمی نوعیت کے اوپر, جہاں جہاں پر کام کر رہے ہیں ملک بھر کے اندر, آپ ان کے ساتھ تعاون بھی کریں, مالی طور پر بھی تعاون کریں, آپ سے جانی طور پر جو تعاون ہو سکتا ہے آپ وہ بھی کریں. ایسے لوگوں کے ساتھ مل کر ایک مستحکم, ایک مضبوط پاکستان, اور وہ پاکستان جس کا خواب جو ہے وہ علامہ اقبال اور قائد اعظم محمد علی جناح نے دیکھا تھا, ایک اسلامی پاکستان, اس کی تعمیر کے اندر اپنا حصہ ڈالیں, اور جہاں تک ہو سکے وہ ایسے لوگوں کے ساتھ تعاون کرتے رہیں. دیکھتے رہیے گا POT میڈیا. اپنے میزبان محمد بلال فاروقی کو دیجیے گا اجازت. اللہ حافظ.